नया पाकिस्तान ग्लोबल के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद रिजवान। पाकिस्तान की तुर्की से सरहद नहीं, दिल और दिमाग मिलते हैं। सी पैक पाकिस्तान और तुर्की को मज़ीद करीब ले आया। पाकिस्तान ने तुर्की को सी पैक में शामिल होने की दावत दे दी है। इमरान खान ने वो कर दिखाया जो आज तक कोई न कर सका। पाकिस्तान के साथ तजारत में 500 गुना इजाफा चाहते हैं। तैयब अर्दगान ने बड़ी ख्वाहिश का इजहार कर दिया। पाकिस्तान के साथ दोस्ती पर फ़ख्र है। हम अपनी बरादराना दोस्ती को तजारत के ज़रिए मज़ीद मजबूत करना चाहते हैं। तुर्क सदर तैयब अर्दगान का अज़्म पाकिस्तान कारोबार को आसान बनाने वाले 10 बेहतरीन ममालिक में शामिल हो गया। इमरान खान ने मुस्लिम उम्मा को करीब लाने के लिए नया प्लान तैयार कर लिया। पाकिस्तान और तुर्की अहम फैसला कर लिया। चीन का तुर्की को सी पैक में शामिल करने के अमल का खैर मकदम। अर्दगान और इमरान खान ने पाकिस्तान और तुर्की के ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बना दिया। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर भी कर लें। नाज़रीन, सी पैक पाकिस्तान और तुर्की को मज़ीद करीब ले आया। दोनों ममालिक की दोस्ती सारी दुनिया के लिए एक मिसाल है, लेकिन अब दोनों ममालिक तजारती तौर पर भी एक दूसरे के करीब आ रहे हैं। इसी सिलसिले में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि हम तुर्की को पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे सी पैक में शमूलियत की दावत देते हैं। तुर्की पाकिस्तान से कारकुनी के शोबे में भी तावन कर सकता है। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान कारोबार को आसान बनाने वाले 10 बेहतरीन ममालिक में शामिल हो गया है और अगर मुल्क इसी समत तरक्की करता रहा तो सरमायाकारी का मरकज़ बन जाएगा। तुर्की की खबरसां एजेंसी के लिए इंटरव्यू में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि जिस वक्त हमने इक़्तिदार संभाला तो मुल्क को इक़्तिसादी चैलेंजेस का सामना था, लेकिन अब पाकिस्तान की इक़्तिसादी सूरत-ए-हाल बेहतर हो गई है और मौजूदा हुकूमत ने करंट अकाउंट खसारे पर 75% तक काबू पा लिया है। इमरान खान ने कहा कि हुकूमत का अगला हदफ महंगाई पर काबू पा कर मुल्की पैदावार में इजाफा करना है। कम आमदनी वाले तबके के लिए सस्ते घरों के मंसूबे पर काम जारी है। इसके अलावा अगले 10 साल में मुतबादल ज़राए से 40% तवानाई के हसूल का हदफ कायम किया गया है। अमेरिका ईरान कशीदगी के मौजू पर बात करते हुए खान ने कहा कि पाकिस्तान की कोशिशों से दोनों ममालिक के दरमियान तनाव में कमी आई है, लेकिन मामलात के मुस्तकिल हल की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम ममालिक के तनाज़ात के हल के लिए अपना किरदार अदा करता रहेगा। भारत और मकबूजा वादी की सूरत-ए-हाल पर बात करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि भारत की राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ यानी RSS का नज़रिया ये है कि भारत सिर्फ हिंदुओं का है। इसी नज़रिए की बुनियाद पर वहाँ 20 करोड़ मुसलमानों को निशाना बनाया जाता है और मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की खिलाफवर्जियाँ की जाती हैं। पाकिस्तान तुर्की ताल्लुकात के बारे में बात करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि तुर्की के साथ हमारे ताल्लुकात दौरे खिलाफत से चले आ रहे हैं और पाकिस्तान बनने के बाद से तुर्की के साथ रियासती ताल्लुकात कायम हैं। हम तुर्की को पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे सी पैक में शमूलियत की दावत देते हैं। तुर्की पाकिस्तान से कारकुनी के शोबे में भी तावन कर सकता है, जबकि दूसरी जानिब तुर्क सदर तैयब अर्दगान ने पाकिस्तान से तजारती हजम को $5 अरब तक ले जाने का ऐलान करते हुए कहा कि पाकिस्तान की हर मुमकिन मदद के लिए तैयार है। मैं और इमरान खान इकनॉमिक स्ट्रेटजी फ्रेमवर्क का तारीखी मुआहिदा करने जा रहे हैं। तुर्क सदर का कहना था कि पाकिस्तान के साथ मुख्तलिफ सतह पर ताल्लुकात को फ़रोग़ दे रहे हैं और तिजारत समेत दीगर उमूर पर ताल्लुकात को आगे बढ़ा रहे हैं। दोनों ममालिक का आला तज़वीराती तावन काउंसिल का इजलास आज होगा। उनका कहना था कि सरमायाकारी की कोई कौमियत नहीं होती। हम सरमायाकारी करने वाली गैर मुल्की और तुर्किश कंपनियों में फ़र्क नहीं करते। हमने सयाहत में $35 बिलियन तक अपना रेवेन्यू बढ़ाया। मुआशी और तजारती हमलों के बावजूद तुर्की इस्तेहकाम की जानिब गामजन है। टर्किश एयरलाइंस को 126 ममालिक तक रसाई है। तुर्क सदर ने कहा कि पाकिस्तान की हर मुमकिन मदद के लिए तैयार हैं। हम जानते हैं कि पाकिस्तान में आगे बढ़ने की सलाहियत मौजूद है। आला सतह पर दौरों से तावन के नए इम्कानात सामने आते हैं। तुर्क ताजरों को सी पैक पर ब्रीफिंग देने की ज़रूरत है। तुर्क सरमायाकारों की सी पैक से आगाही के लिए हम मदद को तैयार हैं। तैयब अर्दगान ने कहा कि तुर्की सेहत के शोबे में मगरब के कई ममालिक से बहुत आगे है। पाकिस्तान के साथ दिफाई शोबे में तावन मज़ीद मजबूत हो रहा है और ट्रांसपोर्टेशन, सेहत, तवानाई, तालीम पर तावन कर रहे हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि मैं और इमरान खान इकनॉमिक स्ट्रेटजी फ्रेमवर्क का तारीखी मुआहिदा करने जा रहे हैं। तुर्क सरमायाकार पाकिस्तान के बुनियादी ढांचे के शोबे में सरमायाकारी पर दिलचस्पी रखते हैं। हेल्थ केयर के लिए दुनिया तुर्की का रुख करती है। तुर्की ने जदीद हस्पताल तामीर किए। हेल्थ केयर के लिए पाकिस्तानी अवाम तुर्की आ सकते हैं। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की जानिब से मलेशिया समिट में शिरकत न करने के फ़ैसले से मलेशिया और तुर्की जैसे दोस्तों को वक्ती तौर पर मायूसी ज़रूर हुई थी, लेकिन इमरान खान के हालिया मलेशिया के दौरे और तुर्क सदर
طیب اردگان کی پاکستان آمد اور اہم شعبے میں تعاون کے تسلسل کو برقرار رکھنے کے تجدیدی عمل سے مایوسی کے تمام بادل چھٹ گئے ہیں۔ یہاں یہ بات بھی یاد رہے کہ ترک صدر اب پاکستانی پارلیمنٹ سے سب سے زیادہ بار خطاب کرنے والے غیر ملکی سربراہ بن چکے ہیں۔ اس سے پہلے وہ 2009، 2012 اور 2016 میں بھی پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کر چکے ہیں۔ یوں یہ ان کا پاکستانی پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے چوتھا خطاب ہوا اور پاکستان کا 10واں دورہ۔ یہ مستقل مزاجی ترکی کی پاکستان سے مستقل بنیادوں پر گہرے تعلقات اور سیاسی نوعیت سے بالاتر دوستی کی عکاس ہے۔ تاریخی تناظر میں ترکی پاکستان کا ایک آزمودہ دوست ہے۔ جب پاکستان ماضی وجود میں آیا تو ترکی ان ممالک میں شامل تھا جس سے نہ صرف پاکستان کو خوش دلی سے قبول کیا بلکہ دوستی اور محبت کا ہاتھ بڑھا کر دونوں ممالک کے درمیان عظیم تعلقات کی بنیاد رکھی۔ جب ترک سفیر بانی پاکستان قائد اعظم کے پاس اپنی اسناد پیش کرنے آئے تو قائد اعظم نے دونوں ممالک کے درمیان روحانی، تہذیبی، جذباتی اور ملی رشتوں کا ذکر کیا اور یہ رشتہ 73 برسوں سے قائم و دائم ہے۔ ناظرین، ترکی اور پاکستان کے درمیان دوستی کا باضابطہ معاہدہ 1951 اور باہمی تعاون کا معاہدہ 1954 میں طے پایا، جس کے الفاظ کچھ یوں تھے: ترکی اور پاکستان کے درمیان دوستی کے جذبے کے ساتھ طے پایا ہے کہ سیاسی، ثقافتی اور معاشی دائروں کے اندر اور اس کے ساتھ امن و تحفظ کی خاطر ہم زیادہ سے زیادہ دوستانہ تعاون حاصل کرنے کے لیے کوشاں رہیں گے۔ ہر مشکل موقع پر دونوں ممالک نے ایک دوسرے کا ساتھ دینے کا حق ادا کیا۔ ترکی میں دائیں بازو یا بائیں بازو یا فوجی آمریت ہی کیوں نہ ہو، ہمارے ساتھ ترکی کے تعلقات ہمیشہ مثالی رہے۔ اسی طرح ترکی ہمیشہ مسئلہ کشمیر پر پاکستان کے موقف کی غیر مشروط حمایت کرتا رہا ہے۔ ترک صدر طیب اردگان کا حالیہ یہ بیان کہ ترکی کے لیے کشمیر کی وہی حیثیت ہے جو پاکستان کے لیے ہے، واضح اشارہ ہے کہ ترکی کی سعودی عرب کی نسبت علاقائی سفارتی پوزیشن کیا ہے۔ ملائیشیا اور ترکی نے کشمیر کے مسئلے پر ڈٹ کر پاکستان کا ساتھ دیا، بلکہ FATF کے معاملے پر پاکستان کی بھرپور حمایت بھی کی۔ اس لیے یہ بہت ہی واضح ہے کہ یہ یک طرفہ محبت نہیں ہے۔ ناظرین، اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں پاکستان نے قبرص کے مسئلے پر ترکی کا بھرپور ساتھ دیا۔ 1962 میں ترک اور یونانی قبرصیوں کے درمیان جنگ شروع ہو گئی۔ ترکی نے مسلم قبرصیوں کے تحفظ کے لیے افواج روانہ کر دی، جس سے یونان اور ترکی میں بہت بڑی جنگ کا خطرہ پیدا ہو گیا۔ تاہم اقوام متحدہ اور مغربی ممالک کی مداخلت کے سبب جنگ ٹل گئی، لیکن اس مشکل ترین وقت میں پاکستان نے ترکی کا ہر طرح سے ساتھ دیا۔ سیاسی اور سفارتی سطح پر ترک موقف کی حمایت کی اور ترکی کو مکمل فوجی تعاون کا یقین دلایا۔ اگرچہ کشمیر کی طرح قبرص کا مسئلہ بھی ابھی حل طلب ہے، تاہم ترک قبرصیوں کی حمایت میں پاکستان کا موقف ہمیشہ ترکی کی حمایت میں اٹل رہا۔ 1984 میں قبرص کا مسئلہ نئے سرے سے اقوام متحدہ کے سامنے آیا تو پاکستان نے ایک بار پھر ترکی کا ساتھ دیا۔ پاکستان دفاعی معاہدہ بغداد میں ترکی اور عراق کے ساتھ شریک رہا۔ ناظرین، 1964 میں معاہدہ استنبول کے تحت ترکی، ایران اور پاکستان کے درمیان علاقائی تعاون برائے ترقی کے نام سے موسوم تنظیم وجود میں آئی، جس نے تینوں ممالک کے درمیان تجارتی، سیاحتی اور ذرائع آمد و رفت کے فروغ میں اہم کردار ادا کیا۔ آج کل یہ تنظیم علاقائی معاشی کونسل کہلاتی ہے۔ ترکی پاکستان کا ایسا اتحادی ہے جس کی سرحد پاکستان سے نہیں ملتی، لیکن دل اور روح پاکستان سے جڑے ہیں۔ اگر یہ کہا جائے تو ہرگز مبالغہ آرائی نہ ہوگی کہ یہ دوستی اور محبت چین سے زیادہ نہیں تو کم بھی نہیں۔ یورپ اور ایشیا کے سنگم پر موجود ترکی اس وقت دنیا کی 13ویں بڑی معیشت ہے اور دفاعی اعتبار سے نہایت مضبوط مسلم ملک ہے۔ اس کا اندازہ یوں کیا جا سکتا ہے کہ نیٹو میں امریکہ کے بعد سب سے زیادہ فوجی ترکی کے ہیں، جن کی تعداد لاکھوں میں ہے۔ ترکی کسی نیوکلیئر تنازع کی صورت میں نیٹو کے ایٹمی ہتھیار استعمال کرنے کا حق رکھتا ہے۔ کئی دیگر شعبوں میں ترکی پاکستان کی معاونت کر رہا ہے، خصوصاً پنجاب کے بڑے بڑے شہروں لاہور، راولپنڈی، فیصل آباد میں ویسٹ مینجمنٹ اور کئی بجلی گھر اور سڑکوں کی تعمیر جیسے منصوبے ترکی کے تعاون سے چل رہے ہیں، لیکن یہ تعاون ابھی ویسا نہیں جیسا کہ ہونا چاہیے۔ ناظرین، پاکستان کی جغرافیائی اہمیت کے پیش نظر امریکہ کی نظریں ہر وقت پاکستان پر رہتی ہیں، اور خطے میں بھارت کی حکمرانی کی خواہش رکھنے والا امریکہ ہمیشہ یہی سوچتا ہے کہ پاکستان کوئی ایسا کام نہ کر جائے جس کے سبب وہ آگے نکل سکے۔ سی پیک سے متعلق امریکی بیانات اور ارادے اسی خوف سے جڑے ہیں۔ اس بات کو سمجھ لینا ہم سے کہیں زیادہ ضروری ہے کہ پاکستان کی معیشت کے لیے گیم چینجر کی حیثیت رکھنے والے سی پیک کو پاکستان اور چین تنہا پایا تکمیل تک نہیں پہنچا سکتے۔ اس لیے اس پورے منصوبے میں مزید حلیفوں کی ضرورت ہے، اور چین کی طرح ترکی جیسا یار بھی اس سی پیک کا حصہ بن جائے تو اس منصوبے کو تیزی سے عملی جامہ پہنایا جا سکتا ہے۔ تعمیرات، مائننگ، آئل ریفائننگ اور ایکسپلوریشن سے متعلق ترک تجربہ اس منصوبے کے لیے کافی مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ اسی طرح سیاحت کے شعبے میں ترکی پاکستان کی بے حد مدد کر رہا ہے اور اس کو مزید
बढ़ाया जाना चाहिए। तुर्की को यूरोपीय यूनियन की मेंबरशिप मिलने की सूरत में पाकिस्तानियों को उसका बिलवास्ता फ़ायदा हासिल होगा, जिसके तालीम, तिजारत और सफारत पर गहरे असरात मुरतब होंगे। इसके बरक्स दहाइयों से अरब ममालिक में काम करने वाले पाकिस्तानियों की हैसियत अजमियों की सी है। पाक तुर्क हालिया दो तरफ़ा MOUs में मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्दी रोकने से मुतल्लिक मुश्तरका वर्किंग और कवानीन साजी के साथ रसाई का माहिदा बड़ी अहमियत का हामिल है। उसका बराह रास्त ताल्लुक़ खित्ते की सिक्योरिटी, अमन और मईशत से जुड़ा है। ऐसे में चीन, ईरान, रूस, तुर्की और पाकिस्तान पर मुश्तमिल एक गैर एलानिया ब्लॉक हर तरह से पाकिस्तान के मफाद में है। पाकिस्तान को हर सूरत CPEC की तकमील और कामयाबी की कोशिश को बावर कराना है। आखिर में तमाम दोस्तों से एक मरतबा फिर गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर भी करते हैं।